बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये सेगमेंट है आपके सवालात का और हमारे जवाबात का। पहला सवाल जो किया है सलाहुद्दीन साहब ने, और फूड फॉर थॉट इन्होंने भी यही पूछा है। कहते हैं सर प्लीज़ गाइड करें कि क्या हम एक वक्त में 3-4 ऑयल और सीरम इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, इसमें दिक्कत क्या है? जो फेस का सीरम है ये अपने रात को सोते हुए इस्तेमाल करना है। जो लाइक झुर्रियों वाला है या आपके आँखों के या माथे का है, ये अपने दिन में इस्तेमाल करना होता है। क्योंकि जब भी आप कोई भी सीरम लेते हैं तो उनके साथ तरीका इस्तेमाल और वक्त भी ज़रूर दिया हुआ होता है कि कितनी देर करना है, कितना वक्त करना है, इवन ये कि उनको रखना कहाँ है। तो इन चीज़ों का एहतियात कर लें ताकि आपका चेहरा, आपकी ज़िंदगी तरोताज़ा रहे। एक बात याद रखिएगा कि सिर्फ सीरम तो एक अज़ाफ़ी आपके लिए ग़ज़ा है। अगर आपकी रूह अंदर से ताज़ा हो और आप थोड़ा खुश रहना भी सीख लें तो आपके अंदर जो खुशी के हार्मोन्स हैं वो भी ज़्यादा बढ़ने लग जाएंगे। तो अपने आप आँखों में और चेहरे पे और गालों पे जो रोशनी है वो बढ़ जाएगी। हीरा सरवर ने पूछा है कि सर पैसे मांगने वाले शौहर का क्या करें? वो अपनी सैलरी तो अपने वालिदैन को दे देते हैं और मेरी सैलरी मांगते रहते हैं। अगर बीवी देने से मना करे तो लड़ते हैं। अच्छा, ऐसी तमाम ख़वातीन से गुजारिश है कि जो अपनी सैलरी के लिए अपना घर तोड़ने पे तैयार हो जाती हैं। अल्लाह की बंदियों, सैलरी इम्पॉर्टेंट है या मियाँ इम्पॉर्टेंट है? हाँ, आप ये कह सकते हैं कि वो मांग रहे हैं तो अच्छा नहीं कर रहे, पर ख़ातून भी तो सारी उम्र मांगती है अपने मियाँ से। उसको तो हम नहीं कहते कि बहुत लालची है, पॉकेट मनी भी मांगती है, घर का ख़र्चा भी मांगती है। अब दोनों गाड़ी के पहिए हैं 2-4 मोटे ताज़े फ़र्क के साथ। तो अगर आपको एमिकेबली एक चीज़ पे तैयार हो जाए एक दूसरे के साथ, लाइक मैंने कुछ जगहों पे देखा है कि मियाँ बीवी एक अंडरस्टैंडिंग ये कर लेते हैं कि बीवी की आधी तनख्वाह की कमेटी डाली। जो कमेटी है ये अंडरस्टूड है कि जो जमा होती रहेगी, कई लाख बन जाएगी। तो ये 2-3 काम आ सकती है आपके घर बनाने के, प्लॉट लेने के, बच्चों की शादियों के मौके पे। ज़ाहिर पैसे होंगे तो कहीं काम आ जाएंगे। इसके लिए एक अपने तौर पे भी आप अंडरस्टैंडिंग ये रखें कि ये आप वापस नहीं लेंगे, जो मियाँ को दे दीजिए, खुश दिली से दे दीजिए। तो जो बाकी आधी है मियाँ उस पर नज़र नहीं डालेगा, वो आपके घर में काम आ जाएगी। आप उसे कुछ भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, ज़ेवर लेना चाहते हैं, कपड़े लेना चाहते हैं, कुछ भी कर लीजिए। इनफैक्ट जैसे अपने माँ और बाप और मियाँ के माँ और बाप के मुकाबले में आप हार जाते हो, इसी तौर पे दोनों सैलरियों का जब आप तवाज़न करोगे और इनका तकाबुल करोगे तो फिर भी आप मात खा जाओगे। बहुत से ऐसे घर हैं जहाँ ससुराल वाले, इवन अपने जो मियाँ साहब हैं, वो भी अपनी अम्मा और अब्बा की बातों में आके कि ये तो अपने माँ बाप को खिला रही है, हालांकि वो खिला नहीं रही होती, लेकिन बेचारी को घर से दर बदर कर देते हैं। उसके बाद वो तनख्वाह आपका मियाँ बन के आपके साथ नहीं रह सकती। जो प्रैक्टिकल विजडम है वो तो ये कहता है कि घर बनाना, घर बसाना, दैट्स मोर इम्पॉर्टेंट। तो अगर इस मामले में अपने मियाँ के साथ एमिकेबली कोई समझौता कर लिया करें, शुरू से कर लें। बाद लोग तो निकाह नामे में भी लिखवा लेते हैं, जैसे वो लिखवा लेते हैं ना जी कितनी वहाँ से मिलेगी आपको पॉकेट मनी, तो ये भी लिखवा लेते हैं कि जो पे है लड़की की वो क्या होगी। चूँकि बड़े बड़े डॉक्टरों से लेके इंजीनियर्स तक, चाहे वो प्रोफेसर और डीन क्यों ना हो, जब घर में तनख्वाह का मसला आता है तो कहीं ना कहीं दिल छोटे बड़े होते हैं। मियाँ लोग जितने भी हैं सारी उम्र हर जगह खर्च करते हैं और कभी जिताते नहीं हैं, पर औरतें जिता देती हैं। और इसलिए शायद इनकी दौलत में, इनकी आमदन में उतनी वुसअत, वक़्त या वो जो खैर व बरकत होती है कहीं कम हो जाती है, चूँकि दिल आपका अंदर से ऐसे ऐसे कर रहा होता है। तो असूली तौर पे मैं आपके साथ हूँ, ये आपका हक़ है, आप कमा रहे हो, लेकिन मियाँ का वक्त था उसमें से आप कमा रहे हो, और जो घर में आपको वक्त देना चाहिए तो उसमें से आप दे रहे हो। तो बंदा थोड़ा ऐसे क्या कहते हैं, मौलफतुल क़ुलूब, ये अरबी की इस्तिलाह है, दिलों को राम करने के लिए, दिलों को लूटने के लिए नहीं। अल्लाह ने अगर कुफ़ार से मुसलमान होने वाले बड़े बड़े सरदारों का मौलफतुल क़ुलूब करने के लिए बेशुमार उनको दौलत अल्लाह के रसूल ने दी, बाग़ात दिए, पैसे दिए, जो मालिक गनीमत आता तो उसमें देते थे ताकि उनके दिल ठुके रहें आपके साथ, उनकी वफ़ा आपके साथ रहे और वो आपके साथ जुड़े रहें उस कम्युनिटी में, उस बरादरी में, उस मज़हब में। तो क्या ख्याल है, मियाँ का और मियाँ के घर वालों का मौलफतुल क़ुलूब अगर थोड़ा सा हो जाए। अफजाल गोंदल साहब ने बड़ा दिलचस्प सवाल किया। वो कहते हैं सर दिन रात बातें करने वाला एक दिन अचानक सुबह उठे
اور کچھ بتائے بنا رابطہ ختم کر دے اور نمبر بھی آف کر دے اور آپ کو بلاک کر دے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ پھر کیا کرنا چاہیے؟ افضال گوندل صاحب، آپ سادہ آدمی ہیں اور سادگی سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سوال لکھیں گے تو ہم اسے وہی سمجھیں گے جو آپ بتا رہے ہیں. یہ آپ کا کوئی نہ تو ٹیچر تھا نہ کوئی دوست تھا. انفیکٹ جس نے بھی آپ کا نمبر بند کرنے کی گستاخی کی ہے آپ نے اسے تنگ کیا ہوگا، اس کا دل دکھایا ہوگا. ایک صورت اور بھی ہو سکتی ہے کہ اس غریب غربے کو کوئی اور بہتر آپشن مل گیا ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ غریب غربا کہیں پھنس گئی ہو، موقع پہ ڈسکلوز ہو گیا ہو، اماں کو گھر والوں کو پتہ چل گیا ہو، اس کو ڈانٹ پڑی ہو، کان پکڑائے گئے ہوں، تو کوئی وجہ بھی ہو سکتی ہے. بی پازیٹیو. ایک تو آپ انتظار کر سکتے ہیں، دوسرا کوئی نئے آپشن پہ جا سکتے ہیں، چونکہ بعض تو آپ نے آنا نہیں ہے. ہاں، ایک تیسرا آپشن بھی ہو سکتا ہے، وہ یہ کہ اس کو یاد کر کے اس کی تصویر کو سامنے لگائیے، اس کو دیکھیے، آہیں بھریے، اس پہ ہار مت چڑھائیے گا، کیونکہ ہار ہمارے ہاں عام طور پہ مردوں پہ چڑھائے جاتے ہیں. تو اس کو اپنے دل کی دیوار پہ اٹکا لیجئے اور یاد کرتے رہیے. جتنی دیر دیکھتے رہو گے اس کی آنکھوں سے روشنی آتی رہے گی، آپ کا دل ہرا بھرا سرسبز رہے گا، پر کسی کم جوگے نہیں رہو گے. انفیکٹ یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں ان کو پریکا کے برابر اہمیت دینی چاہیے، چونکہ زندگی کا ہدف یہ نہیں ہے، آبجیکٹیو یہ نہیں ہے. یہ تو بیچ میں آپ نے کہیں غلطی سے کوئی آپ سے ٹکرا گیا اور آپ نے اس سے دل لگا لیا. تو اب اگر دل آپ کا دکھی ہو گیا، دل کسی کام سے ازردہ ہو گیا، آپ ایگزام نہیں دے سکو گے، آپ پڑھائی نہیں کر سکو گے، آپ جہاں کام پہ جاتے تھے وہ نہیں جا پاؤ گے. میں نے ایسے عقلمند دیکھے ہیں، ویسے عقلمند پہ یہ قومیں دونوں سائڈوں پہ ہے، کہ اپنی دکانوں کو چھوڑ کے وہ ان کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے پیچھے جس کے سپر دکانیں کر کے انہوں نے لوٹ کھائیں، اور ان احمقوں کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ میرے تھان کے تھان غائب ہو گئے ہیں. اور لیکن چونکہ ظاہر ہے وہ جس محبوب کی تلاش میں اور جستجو میں جاتے تھے اس کے پیچھے، اس کی قیمت تو پھر آپ کو چکانی پڑتی ہے. رسوائی الگ ہوتی ہے، بدنامی الگ ہوتی ہے، چہرے پہ جو مایوسی اور دباؤ آتا ہے وہ الگ ہوتا ہے. کبھی کبھی تو پھر مرنے مارنے کا بھی دل کرتا ہے، وہ تو آپ اس کو تو نہیں مار سکو گے. تو جب بندہ اپنی جان لینے کی کوشش کرتا ہے اور پکڑا جاتا ہے تو جیل ویل بھی ہو جاتی ہے. گھر میں تماشا الگ بنتا ہے، دوستوں میں الگ بنتا ہے. لوگ آپ کو پھر مرد بھی نہیں سمجھتے، وہ سوچتے ہیں بہت ہی کوئی ڈرپوک اور بزدل اور ہارا ہوا آدمی ہے. مرد کو کبھی ہارا ہوا نہیں ہونا چاہیے. ویسے تو یہ مصرع یہاں ٹھیک نہیں ہے، تو نہیں اور صحیح، تو اور نہیں اور صحیح. لیکن یہ کہ جب ایک رستہ بند ہو جائے تو بی کریٹیو، اوپن دا ونڈو اور زندگی آگے چلا لیجیے. اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ. اس پہ لڑکیاں بہت ناراض ہوں، آپ بھی لوگ بھی یہی کرتے ہو. زندگی رکتی تھوڑی ہے، وہاں بیٹھ کے آپ وہ دھنی جما کے اور سادھو بن کے زندگی یہ تو ہوتی نہیں ہے. جب بھی آپ کی زندگی میں بڑا مقصد نہیں ہوتا، بڑا کام نہیں ہوتا، اپنے خاندان کی عزت اور اپنا وقار کا لحاظ نہیں ہوتا، پھر آپ اس طرح کے کسی نہ کسی الٹے سیدھے کام میں پڑتے ہیں اور نقصان کراتے ہیں. اب اس سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ اب آپ ہاتھ پاؤں توڑ کے بیٹھ جاؤ گے، ہائے وہ کہاں ہوگا یا کہاں ہوگی اور کیا کر رہا ہوگا اور کیا کر رہی ہوگی اور کس کے ساتھ ہوگا. تو جو ازمپشنز کی بنیاد پہ اپنی زندگی کو آپ تباہ و برباد کرو گے. ایک بات اور یاد رکھیے گا، یہ جب بھی آپ دوستی کرتے ہیں تو دوستی کو دوستی کی لمٹ میں رہنے دیا کریں. دوستی کو عشق نہ بنایا کریں، چاہے یہ لڑکے لڑکے کی ہو، لڑکی لڑکی کی ہو. انفیکٹ یہ یاد رکھیے گا، ہر چیز اپنی حد میں خوبصورت لگتی ہے. جو ہی حد سے باہر ہوگی تو پھر میں نے لوگوں کو ماتھے پہ آنکھوں میں کسون دے کر ماتھوں پہ ہاتھ رکھ کے روتے دیکھا، ہائے وہ کہاں گئی، اس کا بل لے گیا، وہ کہیں ٹرانسفر ہو گئی، کہیں جاب ہو گئی، کہیں شادی وادی ہو گئی، کچھ بھی 100 چیزیں انسانوں کے ساتھ لگی ہوتی. تو پھر آپ بیٹھے روتے ہیں اور یاد کر کر کے اپنے آپ کو دکھی کرتے ہیں. جہاں آپ ہوتے ہیں وہاں بھی تماشا بن جاتے ہیں. افضال گوندل صاحب، ویسے گوندلوں کے بارے میں میرا نہیں خیال تھا کہ ان کے پاس اتنے دل ول ہوتے ہوں گے. گوندلوں کے پاس تو باغات ہوتے ہیں، گوندلوں کو کھیت ہونے چاہیے، گوندلوں کی فصلیں ہونی چاہیے، گوندلوں کو بڑا پروڈکٹیو ہونا چاہیے. کس کام پہ لگ گئے؟ تھوڑے بڑے ہوں، شادی وادی کریں، نسل آپ کی آگے چلے اور آپ کسی اچھے کاموں میں لگیں. اس طرح کا سوال پوچھنے والے تو عام طور پہ وہ ہوتے ہیں جو ویلے کچھ نہیں کرتے. جو کچھ نہیں کرتے وہ کمال کرتے ہیں، اور آپ اس طرح کا سوال کر کے اس طرح کا کمال نہ کریں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.